बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जब अल्लाह अपने बंदों की आजमाइश ख़त्म करता है तो कुछ निशानियां जाहिर करता है। आज की इस वीडियो में हम उन निशानियों के बारे में जानेंगे। अगर आप ये जानना चाहते हो कि क्या आप भी वो खुश नसीब हो जिसकी आजमाइश अल्लाह ने अनकरीब ख़त्म करके गैब से हैरान कुन मदद फरमाने वाला है और आपकी ज़िंदगी की तमाम रुकावटें ख़त्म करके बेशुमार खुशियाँ आपके मुकद्दर में करने वाला है। प्यारे दोस्तों, हमारा अल्लाह हमारा मालिक, हमारी जानों का मालिक, हमारी हर छोटी से छोटी ज़रूरतों को पूरा करने वाला मेहरबान रब, जिसने ज़मीन और आसमान को एक अंदाज से पैदा किया है और वो अपनी मखलूक के हालात को जानता है और ज़रूरियात से हर लम्हा बाखबर रहता है। और अल्लाह खुद कुरान पाक में फरमाता है, और हकीकत तो ये है कि हमने इंसान को पैदा किया है और उसके दिल में जो ख्यालात भी गुजरते हैं हम उनसे खूब वाकिफ़ हैं। और उसी की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि वो तुमको खौफ और उम्मीद दिलाने के लिए बिजली की चमक और गड़गड़ाहट दिखाता है और आसमान से बारिश बरसती है और फिर ज़मीन को उसके मर जाने के बाद जिंदा और शादाब कर देता है। अक्ल वालों के लिए इन बातों में बहुत सी निशानियां हैं। और अगर आज तुम्हारी ज़िंदगी में कोई तकलीफ़ है या जो बुराई तुम्हारे साथ हो रही है और किसी तौर पर तुम्हारी आजमाइश ख़त्म नहीं हो रही, तो ये दो बातें ज़रूर जान लो। एक तरफ तुम्हारी मजबूरियाँ और ज़माने की सख्ती है तो दूसरी तरफ मंजिल की समझ ना होना अक्सर तुम्हारी राहों में कई तरह की मुश्किलात खड़ी कर देता है। याद रखो, जिस तरह कश्ती साहिल पर महफूज तो रहती है मगर उसकी तामीर का ये मकसद नहीं होता कि साहिल पर रहे। बिल्कुल इसी तरह तुम अपने मकसद को भूल कर अपना रास्ता ही गुम कर लेते हो, जिसकी वजह से तुम्हारी ज़िंदगी की कश्ती भी मझधार में फंसकर रह जाती है। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में इसका जवाब दे रहा है, क्या तुमने नहीं देखा कि कश्तियाँ समंदर में अल्लाह की मेहरबानी से ही चलती हैं ताकि तुम्हें अपनी कुछ निशानियाँ दिखाएं। यकीनन उसमें हर शख्स के लिए बहुत सी निशानियाँ हैं जो सब्र का पक्का और आला दर्जे का शुक्रगुजार हो। और अगर आज तुम्हारे काम लाखों तदबीर के बाद भी नामुमकिन हो रहे हैं तो याद करो वो वाक़या जब अजीज़े मिस्र की बीबी जुलेखा ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद खाने भिजवाकर अपने नज़दीक उनसे इंतकाम ले रही थी, मगर फिर खुद उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए तख्ते सल्तनत पर पहुंचाने का रास्ता साफ कर दिया था और अपनी तदबीर से खुद अपनी जान के लिए शर्मिंदगी के सिवा कुछ न कमाया था। याद रखो, अल्लाह जिसे गिराना चाहता है उसे कोई तदबीर संभाल नहीं सकती और दुनिया जिसे गिराना चाहे अल्लाह उसे उठाने की सूरतें निकाल कर बुलंदी मुकाम पर ला खड़ा करता है। याद रखो, ना तो तुम खुदाई मशीनों से लड़ने में कामयाब हो सकते हो और ना ही किसी की जोर आजमाइश से तुम इन्हें नाकाम बना सकते हो। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में फरमाता है, उसकी खुदाई को कोई अपनी जोर पर गलबा हासिल नहीं कर सकता। जिसे वो उठाता है वही उठता है और जिसे वो गिराता है वही गिरता है। और अगर आज ज़िंदगी में तुम्हारी कोई कोशिश नाकाम हो गई है और तुम्हें लगता है कि तुम मुसलसल किसी घाटे और तकलीफ़ में मुब्तला हो, तो सुनो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन के हर मामले में नफ़ा ही नफ़ा है। पूछा गया कि वो कैसे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि अगर अल्लाह ने मोमिन को नेमतें दी हैं तो वो शुक्र अदा करके रब से अजर पा लेता है, और अगर अल्लाह मोमिन पर आजमाइश डाले तो वो सब्र करके अल्लाह से अजर पा लेता है। मोमिन का तो हर मामला ही खैर का है। तुम्हें जो भी खैर पहुँचती है वो तुम्हारे रब के फजल से पहुँचती है, और अगर कोई आजमाइश आ जाती है तो वो अल्लाह ताला की हिकमत के तकाजों के तहत आती है। लिहाजा जब भी तुम पर कोई मुसीबत वाक़ई हो जाए तो हरगिज़ बेसब्री का मुजाहरा करके
اپنی ہمت کو بلا وجہ کمزور مت کرنا، کیونکہ اللہ نے کوئی راہ ایسی نہیں بنائی ہے کہ جس کا سہارا نہ ہو۔ اور جانتے ہو کہ جب اللہ تعالیٰ تمہاری آزمائش کو ختم کرتا ہے تو وہ تمہیں کچھ حیران کن نشانیاں ظاہر کرتا ہے، جس میں ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وہ تمہارے دل میں تاثر کر کے اس طرف جما دیتا ہے جہاں تمہارے لیے نجات ہو، اور اس راہ کو اختیار کرنے کے بعد کسی دوسرے راستے کی طرف اتفاق بھی نہیں ہونے دیتا، کیونکہ جب تمہاری سوچ تمہاری پسند اور ناپسند اس کے بلند معیار کے مطابق ہو جاتی ہے جو اللہ نے تمہاری فطرت کے مطابق بنائی ہے، تو تمہاری زندگی میں ہر طرف سکون بھر جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کی پیروی کرنے والوں ایک ساتھ ہو کر اپنے اس دین کے اوپر جم جاؤ اور قائم ہو جاؤ، اس فطرت پر جس پر اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے، اور اللہ کی بنائی ہوئی ساکھ بدلی نہیں جا سکتی، مگر اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اور اگر آج تمہارا دل فکر میں ڈوبا ہوا ہے اور تم اللہ کی مصلحتوں کو نہیں سمجھ پا رہے ہو اور تم ان نشانیوں کی تلاش میں ہو، تو یاد رکھو کہ تمہاری آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ یاد رکھو کہ وہ خالق محض خالق ہی نہیں بلکہ وہ اپنے مخلوق کے اوپر رحیم بھی ہے اور شفیق بھی ہے، اور تمہاری ضروریات اور تمہاری مصلحتوں کے لیے خود تم سے بڑھ کر فکر کرنے والا ہے۔ اور تمہیں کیا لگتا ہے، کیا یہ نشانی نہیں کہ تھکن کے بعد آرام کی خواہش ہو اور پھر تم پر نیند کا غلبہ آ جانا اس بات کی گواہی نہیں ہے کہ جس مہربان رب نے یہ مذکور کن سایہ تمہارے اندر رکھا ہے وہ تمہارے حق میں بھی خود تم سے بڑھ کر خیر ظاہر کرنے والا ہے۔ وہ چاہے زمین اور آسمان کی بے حد حساب کو تمہارے لیے ساہوکار بنا کر تمہاری ہر خواہش کو پورا کر سکتا ہے، کیونکہ جب اللہ کسی بندے کی آزمائش کو ختم کرنے لگتا ہے تو اس کی سوچ اور سمجھ میں بھی نہیں آتا کہ میرے سب کام فائدے مند کیسے ہونے لگے۔ اللہ حیران کرنے والے راستے پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ قرآن خود کہتا ہے، اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ تمہارے رات اور دن کا سونا اور تمہیں اس کی فضیلت کو تلاش کرنا، یقیناً اس میں بہت سی نشانیاں ہیں جو دور سے سنتے ہیں، اور اگر تم بھی مدد کی تلاش میں ہو تو سنو تمہارا راستہ بھی روشن۔ اور موت جب ہوتی ہے کہ جب تم اپنے جان کا مال بنا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چن کر اپنا سفر شروع کرتے ہو، تو اللہ تمہاری غیبی مدد سے کامیابی عطا فرماتا ہے جو تمہاری زندگیوں کو خوشگوار بناتا ہے۔ تو یاد رکھو کہ بنانے والے نے سب کچھ دینے کے لیے ہی بنایا ہے، تم بس لینے کی جستجو پر قائم رہو اور اپنی طاقت پر اترانے کے بجائے اللہ کی طاقت پر پورا یقین قائم رکھو۔ قریب تمہاری زندگی کی تمام مشکل راستوں کو آسان کر کے بہترین بدلہ تمہارا مقدر کر دے گا۔ اور جب اللہ تمہاری آزمائش کو ختم کرنے لگتا ہے تو حیران کن نشانیاں ظاہر ہونے لگتی ہیں جو تمہیں منزل تک لے جاتی ہیں۔ جب آزمائش کا طوفان تمہاری زندگی کو بے ترتیب کر کے رکھ دیتا ہے اور تم بکھر کر رہ جاتے ہو، تب اللہ اپنی رحمت کی ہوائیں چلاتا ہے جو تمہاری جوہر انسانیت کو جگا کر تمہیں بے حساب بلندی اور سمجھ عطا کرتا ہے کہ پھر کوئی غم تمہیں بے دم نہیں کر سکتا۔ یاد رکھو کہ بہترین اعمال کی طاقت سے ہر برائی کو اپنی نیکی کی شکست میں بدلنے والوں کی جیت ان کی لذتوں سے سنگدل نہیں ہوتا۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برائیوں سے دور رکھے۔ آمین ثم آمین۔